یا حسین بند محبت کے ساتھ آپ حضرات سماعت کریں کہ کربل میں آلے رسول باغ سید. آپ سن رہے ہیں یہ مرحبا کی جانب سے اسلامی آواز. کربل میں آلے رسول باغ سیدہ کے پھول کربل میں آلے رسول باغ سیدہ کے پھول آئے دین کا گلشن بچانے کے لیے حیدر کے لخت جگر کر کے تیبہ سے سفر آئے دینے کا گلشن بچانے کے لیے محبت کے ساتھ سماج کرے. بہت ہی اچھا بند آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں. سماج کرے کہ ایک طرف تھے صرف بہاتر ایسی ہے بتتی تارے بہت لاکھوں پہ بھارے ایک سبق دے دیا ہے زمانے کے لیے کربل میں آلے رسول باغ سیدہ کے پھول آئے دین کا گلشن بچانے کے لیے اور شابیر پیتے ہیں جام شہادت یا کرتے ہیں رب کے عبادات شابیر پیتے ہیں جام شہادت یا کرتے ہیں رب کی عبادت سر پہ عظمت کا ہے تاج رن میں پڑھتے ہیں نماز سر پہ عظمت کا ہے تاج رن میں پڑھتے ہیں نماز اپنے نانا کی امت بچانے کے لیے اپنے نانا کی امت بچانے کے لیے اور ایک شعر اور بہت ہی پیارا بند محبت کے ساتھ سماعت کرے کہ میدان میں آلے اکبر بولے سارے یزید کے دل ترائے میدان میں آلے اکبر بولے ارے سارے یزید کے دل ترائے رن میں گرجے جیسے شیر
डर जय जैसे शेर कितने दुश्मन हो गए ढेर रन में घर जय जैसे शेर कितने दुश्मन हो गए ढेर ढूंढे दुश्मन जगह मुँह छुपाने के लिए ढूंढे दुश्मन जगह मुँह छुपाने के लिए ढूंढे दुश्मन जगह मुँह छुपाने के लिए और एक शेर और मोहब्बत के साथ समाप्त करें कि प्यासे का आलम होते भी खोले अरे प्यासे का आलम होते भी खोले अरे झूले से आले असगर बोले प्यासे का आलम होते भी खोले अरे झूले से आले असगर बोले बाबा अब कर दो कुर्बान बाबा अब कर दो कुर्बान मेरी नन्ही सी है जान बाबा अब कर दो कुर्बान मेरी नन्ही सी है जान बाबा अब कर दो कुर्बान मेरी नन्ही सी है जान दिल है बेताब अब तेरे खाने के लिए दिल है बेताब अब तेरे खाने के लिए दिल है बेताब अब तेरे खाने के लिए और शेर और समाप्त करें कि शाबिर ने ऐसा काम किया शाबिर ने ऐसा काम किया है अरे दोनों जहां में अपना नाम किया है शाबिर ने ऐसा काम किया है दोनों जहां में अपना नाम किया है आवे उम्मत के जब उम्मत के जब याद सरकार ऐसा तो याद आवे उम्मत के जब याद सरकार ऐसा तो याद अपने नाना का वादा निभाने के लिए अपने नाना का वादा निभाने के लिए अपने नाना का वादा निभा दा के फूल करबल मिया ले रसूल बागे सैया दा के फूल आए दिले का गुलशन बचाने के लिए आए दिले का गुलशन बचाने